मुल्ला अब्दुल रहमान जामी रहमतुल्लाह तआला ने इसको लिखा, जब कर्म होता है बस बात ये है हम तो मायल बा कर्म हैं। हजरत मौला अली मुश्किल कुशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं, एक रात ना मैं ख्वाब में क्या देखता हूँ कि मस्जिद नबवी शरीफ में अज़ान फजर हो रही। आप फरमाते मैं फजर की अदायगी के लिए मस्जिद नबवी शरीफ गया ख्वाब में, और ये दौर है कि जब हुजूर नबी अलैहि सलाम का विसाल मुबारक हो चुका है और दौरे हुकूमत है हजरत सैयदना उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। कहते जब मैं मस्जिद नबवी शरीफ में हाजिर हुआ तो वहां जाके क्या देखता हूँ कि मुसल्ला इमामत पर ख्वाब में बनफ्से नफीस हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम जलवा कर रहे हैं। अब फरमाते मैं बैठ गया और साथ चेहरा अनवर की ज़ियारत करने लग पड़ा। अब फरमाते अकामत की गई, हुजूर नबी अलैहि सलाम ने ख्वाब में बनफ्से नफीस फजर की इमामत फरमाई। कहते आपने दोनों रकतों में जुदा जुदा सूरतें तिलावत फरमाई। नमाज खत्म हुई, हुजूर नबी अलैहि सलाम एक मखसूस अंदाज के साथ सहाबा की जानिब रूह अनवर करके बैठ गए। कहते सारे सहाबा हुजूर नबी अलैहि सलाम के रूह अनवर की ज़ियारत कर रहे। कहते उतने में एक सहाबी खजूरों की टोकरी लेके आ गए। कहते ख्वाब में हुजूर नबी अलैहि सलाम ने सबको एक एक खजूर दी। हज़रत मौला अली मुश्किल कुशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं ख्वाब ही में मैंने खजूर खा भी ली। फरमाते जैसे खजूर ख़त्म हुई साथ आँख खुल गई। अब फरमाते जब आँख खुली तो क्या देखता हूँ कि मुँह फिर भी मीठा है। अब फरमाते जब आँख खुली तो वाक़अतन अज़ान फजर हो रही थी। अब फरमाते मैंने वुज़ू किया, फजर की अदायगी के लिए मैं मस्जिद नबवी शरीफ चला गया। फरमाते जब मस्जिद नबवी शरीफ में पहुंचा तो वहाँ जाके क्या देखता हूँ कि जैसे ख्वाब में हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम मसल्ला अनवर पे बैठे हैं, वैसे हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बैठे हुए हैं। अब फरमाते मैंने कहा इत्तिफाक हो सकता है। कहते हैं अकामत कही गई, हजरत सैयदना उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फजर की इमामत फरमाई। कहते आपने भी वही दो सूरतें तिलावत फरमाई जो ख्वाब में हुजूर नबी अलैहि सलाम ने तिलावत फरमाई। अब फरमाते मैंने कहा यह भी इत्तिफाक हो सकता है। कहते नमाज खत्म करके हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु भी उसी तरह बैठे जैसे ख्वाब में हुजूर नबी अकरम नूरे मुजस्सम अलैहिस्सलातु वस्सलाम बैठे थे। अब फरमाते मैंने कहा यह भी इत्तिफाक हो सकता है। कहते उतनी देर में एक सहाबी खजूरों की टोकरी लेके आ गए। अब फरमाते मैंने कहा यह भी इत्तिफाक हो सकता है। कहते हजरत सैयदना उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला ने सबको एक एक खजूर दी। फरमाते मैंने कहा यह भी इत्तिफाक हो सकता है। कहते मैंने खजूर खा ली। जब खा चुका तो दिल में ख्याल आया भाई ख्वाब में तो महबूब थे, अदब की वजह से दूसरी खजूर नहीं मांगी गई, तो यहाँ तो मेरे भाई हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, तो इनसे कहता हूँ एक और खजूर दें। कहते मैं गया और जाके हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से कहा अमीरुल मोमिनीन एक और खजूर दें। तो कहते हैं आगे से हजरत उमर फारूक मुस्कुरा के कहने लगे अली अगर ख्वाब में महबूब ने दी थी तो मैं भी दे देता हूँ। अगर ख्वाब में महबूब ने दी थी तो मैं भी दे देता हूँ। हजरत मौला अली मुश्किल कुशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं मेरे भाई उमर ये राज क्या है। आपने आगे से फरमाया अली इल्मे शहर का दरवाजा तो आप हैं और पूछा मुझसे रहे हैं। सूफिया ने लिखा है असल में वो रात तो एक ही थी, लेकिन पता नहीं उसे एक रात में महबूब ने कितने दीवानों की प्यास बुझाई। लेकिन आज बात फिर हुई है हम तो मायल कोई सायल ही राह दिखाएं किसे कोई राह रवे मंजिल ही, कोई काबिल हो तो शाने कहीं देते हैं, ढूंढने वाले को तो दुनिया भी नहीं देती। अपने मन में ढूंढ कर पाजा सुहावे जिंदगी, तू अगर मेरा नहीं बनता न बन अपना तो बन। पीर खाना अल्लाह सलामत रखे तलब हो जाए। मुझे सारी गेम तलब किया। ये एक बुजुर्ग थे तो उन्होंने इसको बड़ा बाकमाल, वो कहते हैं कोई मुरीद था तो वो अपने पीर साहब के पास गया और जाके अर्ज करता है हुजूर को वजीफा दसो। आपने फरमाया भाई किस लिए। अर्ज करता है हुजूर इसलिए कि हुजूर नबी अलैहि सलाम की ज़ियारत हो। आपने मुस्कुरा के फरमाया तुझे किसने कहा कि वजीफे से ज़ियारत होती है। हुजूर नबी अलैहि सलाम किसी के वजीफे के पाबंद तो नहीं, अगर कोई वजीफा पड़ेगा तो उसको ज़ियारत करवानी पड़ जाएगी। मालिक है कोई आया लेके चला गया, कोई उम्र भर भी ना पा सकता है। इश्क लहर कतदीरो हरदम ओढ़े केड़ी तन मंजूर, पाबंदी तो नहीं है। उसने आगे से कहा नहीं हजरत बुजुर्गों ने तो किताबों में बड़े लिखे हैं। आपने फरमाया उन्होंने तो इसलिए लिखे हैं कि तू आरे लगा रहे तेरा वक्त अच्छा गुजर जाए, बाकी ये मर्जी है मालिकों की। उसने अर्ज की हुजूर फिर ज़ियारत किस तरह होती है। आपने फरमाया ये तुझे बाद में बताएंगे, पहले ये बता अगर मैं तुझे को काम कहूँ तो तू करेगा। आपने फरमाया आज तूने घर जाते हुए ना मछली लेके जानी है और उसका सालन नहीं बनाना, तूने उसको तेल में फ्राई करना है और जितनी तुझसे खाई गई ना तूने खानी है। बस एक काम करना कि साथ पानी ना पीना,
اور فجر تک جو مرضی ہو پانی نہیں پینا، فجر پڑھ کے پانی پینا اور میرے پاس آ جا۔ اب وہ مرید تھا، جو شیخ نے حکم دیا تھا اس نے عمل کیا، ایک دو کام کر کے واپس آیا۔ اب اس کو نیند کہاں آئے، اس کو پیاس لگی تھی۔ جیسے جیسے رات گزر رہی تھی پیاس بڑھ رہی تھی، وہ چارپائی پہ کروٹیں بدل رہا تھا، ساری رات اسی طرح گزری۔ جب آیا نا صبح کا وقت قریب، کروٹیں بدل بدل کے اعصاب شل ہو گئے، وجود تھک گیا، ایویں آنکھ لگ گئی۔ جب آنکھ لگی تو کیا دیکھتا ہے کہ ایک دریا پہ ہوں اور پیٹ بھر کے پانی پیا، لیکن جب آنکھ کھلی تو پھر پیاسا۔ تھوڑی دیر بعد پھر آنکھ لگ گئی، پھر کیا دیکھتا ہے ایک تالاب پہ ہوں اور پیٹ بھر کے پانی پیا، جب آنکھ کھلی تو پھر پیاسا۔ پھر تھوڑی دیر بعد آنکھ لگی، کیا دیکھتا ہے اپنے گھر میں ہی ہوں، پیٹ بھر کے پانی پیا، لیکن جب آنکھ کھلی تو پھر پیاسا۔ اتنی دیر میں اذان فجر ہو گئی، نماز پڑھی، پیٹ بھر کے پانی پیا، شیخ کی بارگاہ میں حاضر ہوا۔ حضرت نے پوچھا کیا بنی ساری رات؟ اس نے کہا حضور بننی کیا تھی، پیاس نے سونے نہیں دیا۔ پیاس نے ایک یہ پیاس ہے نا، ایک اور پیاس بھی ہے، وہ بھی لگ جائے تو نہیں سونے دیتے ہیں۔ رات پوے تے بے دردانو نیند پیاری آوے، درد مندانو یاد سجن دی پئی ستے آن جگاوے، وہ بھی نہیں سونے دیتی ساری رات۔ اس نے کہا حضرت پیاس نے ساری رات نہیں سونے دیا، اور میں پھر حضرت کروٹیں بدلتا رہا، صبح کے قریب نہ آنکھ لگ گئی تو دیکھتا کیا ہوں، ایک دریا پہ ہوں اور پیٹ بھر کے پانی پیا، لیکن جب آنکھ کھلی تو پھر پیاسا۔ اچھا پھر کیا ہوا؟ حضرت تھوڑی دیر بعد پھر آنکھ لگی تو دیکھتا کیا ہوں کہ ایک تالاب پہ ہوں اور پیٹ بھر کے پانی پیا۔ اچھا پھر حضور پھر آنکھ کھل گئی، پھر آنکھ لگی تو کیا حضور دیکھتا ہوں کہ اپنے گھر میں ہی ہوں، پیٹ بھر کے پانی پیا، لیکن آنکھ کھلی تو پھر پیاسا۔ اتنی دیر میں اذان فجر ہو گئی، نماز پڑھ کے پانی پیا، آپ کے پاس آیا۔ آپ نے فرمایا پھر کو بات سمجھ آئی؟ اس نے کی حضور نہیں۔ آپ نے فرمایا بیٹا وظیفوں سے زیارت نہیں ہوتی، زیارت طلب سے ہوتی ہے، کیونکہ اس دن تو پانی کا طالب تھا اور طلب نے پھر تیرے گھر بیٹھے بیٹھے یہ رنگ پیدا کیا کہ تھا تو اپنی چارپائی پہ، لیکن تو نے ساری رات پانی دیکھا۔ تو جس دن ان کا بھی طالب ہو جائے گا نا، ہوگا تو بھی اپنے گھر میں، لیکن رات تیری بھی ساری مدینہ ہی گزرے گی۔ طلب اور یہ جو طلب ہے نا، یہ کسی پنساری کی دکان سے ملتی نا تم آتے ہوئے لے آتا تھا، کسی کی سار سے نہیں ملتی، یہ ملتی ہے تو کسی کی نگاہ سے ملتی ہے۔ ہاں اقبال نے نہیں کہا تھا گراج بھی کوئی شعیب آئے میسر، گراج بھی کوئی شعیب آئے میسر، شبانی سے کلیمی 2 قدم ہے۔ یہ کسی کی نگاہ سے ملتی ہے، یہ کسی کی صحبت سے ملتی ہے۔ زبانی کلمہ ہر کوئی آکھے، دل دا پڑھدا کوئی، جتھے کلمہ دل دا پڑھ دے جیب نو ملے نہ ٹوئی ہو، دل دا کلمہ عاشق پڑھ دے کی جانن یار گلوئی ہو، اے کلمہ مینوں پیر پڑھایا میں صدا سہاگن ہوئی ہوں، علی فلا چمبے دی بوٹی مرشد من وچ لائی، نفی اس بات دا پانی ملیا ہر رگے ہر جائی ہوں، بوٹی اندر مشک مچایا جاں پھلنتے آئی ہوں، جیوے کامل مرشد باہو جے بوٹی لائی ہوں۔